बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक अफसोसनाक खबर जो सोशल मीडिया पर गर्दिश कर रही है, नौजवान अरफान अली की मौत का ये मामला है। इससे पहले बताया गया कि उसे आशिया मंजिल से उस दोस्तों के साथ हिरासत में लिया गया मकबर ख़ास की इत्तला पर। उसके बाद जवेद आलम ओलो साहब का, जो एडिशनल आईजी कराची हैं, उनका बयान आया कि इन लोगों को एहसास मकामात की तफसीर जो तस्वीरें बनाते हुए गिरफ्तार किया गया। अफसोस का यह आलम है कि इससे पहले भी जेली पुलिस मुकाबले हों या इसी तरह के वाक़यात हों, तसलसल से कई वाक़यात इस कराची में रिपोर्ट हुए और कराची पुलिस ने उनसे सबक नहीं सीखा। क्योंकि जब भी ऐसा कोई नाखुशगवार वाक़या पेश आता है, पुलिस और आवाम में दूरियां बढ़ जाती हैं और बहुत सारे ऐसे सवालात जन्म लेते हैं जिन्हें पुलिस के आला अफसरान के साथ साथ कोई भी पुलिस अफसर उसे आवाम को समझा नहीं पाता और आवाम में शदीद गम और गुस्सा पाया जाता है फिर, और ये दूरियां आवाम और पुलिस में जो मज़ीद बढ़ती चली जाती हैं। अरफान जो कि 17 साल का एक नौजवान था, और ये भी ज़राए बता रहे हैं कि वो 5 बहनों का इकलौता भाई था। ये खूबसूरत हंसमुख चेहरे वाला नौजवान जब यहाँ कराची में मजदूरी के लिए आता है तो उसे SIU वाले गिरफ्तार करते हैं, और 3 दोस्तों के अलावा 3 दोस्तों के साथ जब इसे सदर लेके जाया जाता है तो ज़राए बता रहे हैं, और जो सोशल मीडिया पे है, और वहाँ जब उसका पोस्टमार्टम हुआ है, एडिशनल आईजी साहब तो इस चीज़ से इनकारी हैं कि उस पर तशद्दुद के कोई निशानात नहीं हैं, लेकिन जो सोशल मीडिया के साथ साथ जो खबरें गर्दिश कर रही हैं और जिस तरह उसकी मौत हुई है, तो यकीनी तौर पर इस पर तशद्दुद किया गया होगा। और पोस्टमार्टम रिपोर्ट में भी तशद्दुद के निशानात उसके, जैसे वो लॉयकीन भी बता रहे थे कि इस पर तशद्दुद किया गया और वो धाड़े मार मार कर रो रहे थे। अब पुलिस ने जो जल्दी में एक FIR दर्ज की है फरेर थाने में। अगर इसकी जो अपना ये जो वाक़या है, इसकी जो हलाकत हुई है, जो इसकी मौत हुई है, वो सदर में हुई है, तो उसके साथ सदर थाना लगता है, वहाँ क्यों नहीं किया गया। और ये भी बता रहे हैं कि इनको हमने फ्रीयर के इलाके से गिरफ्तार किया गया था। तो अभी तक इस बात में बहुत सारे इन बयानात में जो सोशल मीडिया पर चल रहे हैं, या पुलिस वाले जो सोशल मीडिया पर ये चीज़ें जो वायरल हो रही हैं, और पुलिस के आला अफसरान भी इस सवालों का कोई, मैं समझता हूँ कि वो मुस्बत जवाब न दे सके जिससे आवाम में जो अपना जो आवाम का गम और गुस्सा कम हो। बहरहाल एक कीमती जान है जो चली गई है, अगर उन्हें एहसास मकामात की तस्वीरें बनाते हुए गिरफ्तार किया गया है तो इसे भी बताया कौम के सामने लाया जाए। सबसे पहले पाकिस्तान, जारी बात है कि अगर कोई भी ऐसी गलती करता है जो रियासत मुखालफ उसमें आती है, तो वो जारी बात है कि उसमें तो कोई भी पाकिस्तानी उसकी हमायत नहीं करता। लेकिन ये जो बातें, दावे, जो सोशल मीडिया पे जो चीज़ें चल रही हैं, ये बहुत सारे ऐसे सवालात को ये चीज़ें जन्म दे रही हैं कि ऐसा लगता है कि पुलिस की जो वो हिरासत में पुलिस की तशद्दुद से मरने वाले उस नौजवान का इससे कोई ताल्लुक ना हो। अगर ताल्लुक है, इन पर एक वाक़ई FIR भी दर्ज हो गई है, तो दूसरे 3 साथियों को रहा क्यों किया गया। बहरहाल ये एक अफसोसनाक वाक़या है, और इसकी मैं समझता हूँ कि IG सिंध, एडिशनल IG कराची और SIU के जो अपना SSP हैं, उनको भी इस वाक़ये पर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी चाहिए, असल हक़ाइक़ अवाम के सामने लाने चाहिए। जब तक असल हक़ाइक़ अवाम के सामने नहीं लाए जाएंगे तो बहुत सारे ऐसे सवालात, मैंने पहले भी कहा कि अवाम और पुलिस में ये दूरियां हैं, ये बढ़ती चली जाएंगी। क्योंकि आए रोज़ हम देखते हैं कहीं ना कहीं ऐसा वाक़या रिपोर्ट होता है, कहीं पुलिस किसी बेगुनाह को उठाकर ले जाती है और उसके बाद मीडिया पर शोर शराबा होता है।
تو ان واقعات کو روکنے کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ پولیس رول میں سخت قسم کی جو مطلب ایسی ترامیم کرنی چاہیے کہ جب بھی کسی بے گناہ کو کوئی بھی پولیس اہلکار اٹھائے تو اسے نوکری سے برخاست کرنا چاہیے۔ اب وقت کا تقاضا ہے کہ یہ چیزیں، یہ کھیل، یہ تماشے بہت ہو چکے ہیں۔ اگر عدل و انصاف کے ساتھ فیصلے نہ کیے گئے، ظالم کو کھل کر عوام کے سامنے نہیں لایا گیا، مظلوم کو انصاف فراہم نہیں کیا گیا، تو ایسے ہی جو یہ بچہ عرفان مرا ہے، ایسے ہی لوگ مرتے رہیں گے۔ اگر پولیس نے اور اپنا جتنے بھی ادارے ہیں، تحقیقات کرنے والے تمام اداروں کو چاہیے کہ اس کیس کو ترجیحی بنیادوں پر حل کرتے ہوئے ظالم اور مظلوم کا تعین کیا جائے، اور اس بچے کے ساتھ جو ہوا ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا۔ اگر کوئی ایسا تھا، کوئی ایسا ایشو تھا، فوری طور پر اسے میڈیا کی بھی جو اپنا زینت بنانا چاہیے تھا۔ اب ایک جان چلی گئی ہے، اس پر ہم بات ہی کر سکتے ہیں، لیکن ایسے تسلسل کے ساتھ بہت سارے واقعات رونما ہوئے، اور پھر بہت سارے پولیس والے گرفتار بھی ہوئے۔ میں سمجھتا ہوں کہ ایسے قوانین بنائے جائیں، ایسے قوانین بنائے جائیں، جو بھی لوگ ہوں، قانون سے کوئی بھی والا تر نہیں ہے، سب سے پہلے پاکستان، میں نے سب سے پہلے یہ کہا تھا، لیکن ایسے ہی اس کی آڑ میں اسی طرح جس طرح یہ ایک واقعہ ہوا ہے، 17 سالہ جو جوان ہیں، یہ زندگی کی بازی ہار گیا ہے، اس کیس کو ترجیحی بنیادوں پر اس کا نوٹس لینا چاہیے، اس کے جو بھی مرکات ہیں وہ عوام کے سامنے لائے جائیں، تاکہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو، اور جو سوالات اس وقت عوام کی ذہن میں گردش کر رہے ہیں، ان سوالات کا جواب پولیس کے اعلیٰ افسران کا فرض بنتا ہے، آئی جی سندھ، ایڈیشنل آئی جی کراچی کا فرض بنتا ہے، ان کے سوالات کا جواب دیں، تاکہ یہ کلیئر ہو کہ اصل بات کیا تھی۔ ایک مقدمہ درج کر کے کسی بھی شخص کے قتل کو اس طرح نہیں چھوڑا جا سکتا۔ کن مقامات کی اس نے تصویریں بنائیں یا ایسی کوئی چیز ہے تو وہ عوام کے سامنے لائی جائے، نہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو ایک ایس آئی یو والوں کا یہ فعل ہے، پھر یہ معافی کا تو زمرے میں نہیں آتا نا یار۔ اگر کوئی ایسی حقیقت تھی، ان پر مقدمات درج کیے گئے، مقدمہ کب درج ہوا، کیا ایلیگیشن ہے، کہاں سے انہیں گرفتار کیا گیا، اگر عائشہ منزل سے گرفتار کیا گیا تو ایف آئی آر درج وہاں کیوں ہوئی، اگر انہوں نے ایف آئی آر میں وہاں کا وقوع شامل کیے تو یہ جو عائشہ منزل والی حراست کی خبریں ہیں، اس کی کیا حقیقت ہے، یہ بتانا سب آئی جی سندھ، ایڈیشنل آئی جی کراچی اور ایس آئی یو کے اعلیٰ افسران کی ذمہ داری ہے۔ امید ہے کہ اس معاملے پر ایک بڑی پریس کانفرنس کرتے ہوئے اس جو ایک جان چلی گئی ہے، اس پر جو پولیس کے اعلیٰ افسران اس پر تفصیلی بریفنگ کریں گے، تاکہ اصل حقائق عوام جان سکے۔ اگر اس پر جو بریفنگ عوام کو میں سمجھتا ہوں کہ ایک پریس کانفرنس نہیں کی گئی تو ایسے سوالات اٹھیں گے، ایسے سوالات ہمیشہ عوام کی جو ذہنوں میں اٹھتے ہیں، جس سے یہ تاثر پیدا ہوتا ہے کہ پولیس عوام کے ساتھ زیادتیاں کر رہی ہے۔ مجھے امید ہے پولیس کے اعلیٰ افسران، پولیس اور عوام میں جو یہ دوریاں ہیں اسے ختم کرنے کے لیے، یا اس واقعے کی جو تمام تفصیلات، جو حقائق ہیں، عوام کے ساتھ ضرور شیئر کریں گے۔ بہت شکریہ۔